हेलो हेलो हेलो, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग बैरियर्स। आई एम योर होस्ट आलिया। पाकिस्तान और इंडिया के बीच कुछ टाकरे की सी सिचुएशन क्रिएट हो गई है, क्योंकि इंडिया के पाकिस्तान क्रिकेट खेलने आने से इनकार पर अब पाकिस्तान ने भी ललकार दिया है इंडिया को। पाकिस्तान की तरफ से भी एक ललकार गई है उस तरफ, और कहा गया है कि अगर ऐसा है तो ऐसा ही सही, अगर आप ऐसा करेंगे तो फिर हम भी ऐसा करेंगे। हम क्या करेंगे? जो खबर है वो मैं आपके सामने रखे देती हूँ। रॉयटर्स की खबर है और उसमें है कि पाकिस्तान वॉर्न टिट फॉर टैट रिएक्शन वर्सेस इंडिया इफ़ एशिया कप शिफ्ट्स। और इसकी डिटेल्स ये हैं कि शिफ्टिंग दी 2023 एशिया कप आउट ऑफ पाकिस्तान बिकॉज ऑफ इंडियाज रिफ्यूज़ल टू टूर द कंट्री मे प्रॉम्प्ट सिमिलर टिट फॉर टैट रिएक्शन फ्रॉम द पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, द पीसीबी सेड ऑन वेडनेसडे। अच्छा, अब ये जो है ना, मे प्रॉम्प्ट सिमिलर टिट फॉर टैट रिएक्शन, ये हो चुका है। यानी ये मे प्रॉम्प्ट नहीं है बल्कि ये प्रॉम्प्ट हो चुका है। इसकी वजह ये है कि यहाँ पर जो भी टीवी पर इस वक्त डिबेट्स हो रही हैं तो उसमें बड़ा गम गुस्सा पाया जा रहा है। अब डिबेट्स में क्या बात हो रही है कि ठीक है, हम डिफेंसिव क्यों हों, हमें डिफेंसिव नहीं होना चाहिए। अगर उस तरफ से एक जवाब ऐसा आया है तो फिर हमें भी ये कहना चाहिए कि ओके, ऐसी की तैसी, अगर ऐसी बात है तो फिर हमारी तरफ से भी यही जवाब है। अच्छा, अब मैं ये सोच रही थी कि जो हमारी ललकार है तो हम इस ललकार में क्या कर सकते हैं, मसलन हम किस तरीके से टिट फॉर टैट जवाब दे सकते हैं। अब देखिए, इसमें यह है कि मेरे जहन में यह है कि हम ये कहें कि ठीक है, इंडिया आइंदा कभी हमारे साथ क्रिकेट खेलने के लिए यहाँ पर ना आए। लेकिन फिर मेरे जहन के दरीचे की एक खिड़की खुली और मैंने कहा कि असल में तो मसला ही है कि यही तो प्रॉब्लम है कि वो इनकार कर रहे हैं और हम कह रहे हैं कि नहीं, इस तरह ना करें, हमारा शेड्यूल है पहले से और ये आप लोग क्या कर रहे हैं, आपको आना चाहिए क्रिकेट खेलने के लिए। मैंने कहा अच्छा, ऐसा भी नहीं कर सकते तो फिर हम क्या कर सकते हैं? हम ये कर सकते हैं, हम कहें कि ओके ऐसा है तो आइंदा इंडिया की ट्रेड हमसे बंद, हम जो चीज़ें आपको देते हैं हम आपको नहीं देंगे। ठीक है, फिर मुझे याद आया कि हमारी तो कोई ट्रेड वेड है ही नहीं इंडिया के साथ, और किसी के साथ हमारी क्या ट्रेड है, और उनकी तो फिर एक ट्रेड मार्क है उनकी ट्रेड का। फिर मैंने सोचा कि ललकार का मतलब ये हो सकता है कि हम उन्हें ये कहें कि हमने आपको जो कितनी 35 लाख 40 लाख मॉस्किटो नेट्स भेजी हैं वो हम आइंदा आपको नहीं देंगे। मुझे अचानक याद आया कि वो मॉस्किटो नेट्स हमने मंगवाई हैं वहाँ से, यानी कि इंडिया हमें वहाँ से यहाँ पर आ रही हैं, हम खुद नहीं बना रहे, नहीं बना सकते मॉस्किटो नेट्स, इसलिए हमने कहा कि चलो। अच्छा, फिर मैंने सोचा कि ये ललकार जो है वो इस तरीके से, सही तरीके से ललकारा जा सकता है कि हम ये कहें कि आप हमसे जो मेडिसिन्स लेते हैं हम आइंदा आपको मेडिसिन्स नहीं देंगे, बगैर मेडिसिन्स के मरे। लेकिन फिर मुझे याद आया कि मेडिसिन्स तो हम लेते हैं, तो भाई किस तरह ललकारेंगे हम? तो ललकार का एक तरीका ढूंढ लिया गया और वो ये है कि इंडिया में भी क्रिकेट के कुछ इवेंट्स शेड्यूल हैं पहले से। इंडिया का वर्ल्ड कप भी है और इसके अलावा कुछ और इवेंट्स भी आ रहे हैं क्रिकेट के। तो पाकिस्तान ने ये कहा है कि अगर इंडिया पाकिस्तान खेलने के लिए नहीं आएगा तो पाकिस्तान इंडिया खेलने के लिए नहीं जाएगा। अच्छा, अब इसमें एक दो बातें और मैं आपके सामने रखूँ। जो रमीज़ राजा हैं उनसे जब ये सवाल किया गया कि क्या ये इंडिया ने जो रिफ्यूज़ कर दिया है तो इस रिफ्यूज़ल के बाद अब एशिया कप का वेन्यू चेंज होगा, दुबई जाएगा, कहीं और जाएगा? तो रमीज़ राजा का जवाब ये था कि क्या एक इंडियन टीम के इनकार की वजह से बाकी तमाम कंट्रीज़ का वेन्यू भी चेंज कर दिया जाए? जवाब तो बहुत बड़ा है, लेकिन एक और बड़ा सवाल है और वो बहुत ही बड़ा सवालिया निशान है, और वो ये है कि स्वात में जो जुलूस निकल रहे हैं और जो दहशतगर्दी की बातें हो रही हैं और जो वहाँ पे ललकारा जा रहा है तालिबान को अवाम की तरफ से, फर्स्ट टाइम नहीं, खैर पहले भी जब स्वात में 2007 में ऐसे हालात हुए थे तो उस वक्त भी अवाम की तरफ से ललकारा गया था। लेकिन जिस तरह अब उनके ख़िलाफ़ एक रिएक्शन आ रहा है और जिस तरीके से वहाँ पर तालिबान की आमद की खबरें पूरी दुनिया में फैल रही हैं, तो ये ललकार मेरा ख़्याल है काफ़ी नहीं है बाहर वाले लोगों के लिए कि वो यहाँ पर आएँ या उसके बारे में सोचें। सबसे पहले तो हमें इसको ठीक करना होगा, क्योंकि देखें, जब ये बात की जाती है ना, ये बात सही है कि एक शेड्यूल है, आप पहले से जो है वो एक बात है जिसकी तमाम इंतजामात कर लिए गए, पूरी दुनिया की नज़रें इस तरफ है। मैं देख रही थी क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया के बीच जो क्रिकेट का मामला है वो ऐसा है कि पूरी दुनिया बिल्कुल सुनो के बैठ के देखती है, वो ऐसा मुकाबला होता है, आप जानते हैं ना। तो एक बाहर के कोई क्रिकेटर थे जो कह रहे थे कि जिस दिन पाकिस्तान और इंडिया का मैच होगा पूरी दुनिया साकित हो जाएगी, ये उनका कहना था। ऐसे ही मैच होता है, तो इसके लिए सब वेट कर रहे होते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में ख़ास तौर पर पाकिस्तान के लिए तो देखें एम्बैरेसमेंट इसलिए भी है, मानना चाहिए कि इससे पहले न्यूजीलैंड टीम का क्या हुआ, और जब भी हमारा कोई आता है, मतलब कोई भी कोई ऐसा इवेंट आता है तो कुछ ना कुछ हो जाता है।
اور وہ انکار ہونے لگ پڑتا ہے. یعنی اب آپ یہ دیکھیں کہ انڈیا والوں اتنے ایونٹس ہو رہے ہیں تمہاری طرف، اتنے، یعنی کہ G20، تو پھر اس کے بعد کون سی سمیٹ اور کیا کیا SCO، تو یہاں پر ایک کرکٹ کا ایونٹ ہونا ہے تو اس پہ بھی آپ نے انکار کر دیا کہ نہیں آنا. یہ تو بڑی بری بات ہے. اب ہمسایوں کا حق اتنا تو ہوتا ہے بھائی، لیکن پھر اس طرف سے ایک آ جاتا ہے اچھا ہم اپنے لڑکوں کو مرنے کے لیے بھیج دیں. بھائی وہ جو ہم نے ان کو سواد نہیں لے کر جانا، مطلب ہم ان کو سواد کیوں لے کر جائیں گے؟ ہم نے گھمانا پھرانا بھی ہوگا تو ہم ان کو کہیں اور لے جائیں گے، ہم نتھیا گلی لے جائیں گے نہیں، یعنی ہم کسی ایسی جگہ ڈھونڈ کر لے کر جائیں گے کہ جہاں پر مطلب کوئی پرابلم نہیں ہوگی. لیکن وہ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے KPK کے منسٹر کو، سینئر منسٹر عاطف خان کو طالبان کی طرف سے لیٹر آیا بھتہ کا، بھتہ دیں 80 لاکھ کتنے مانگے گئے ہیں، اور کہا گیا کہ اتنے پیسے دو نہیں تو گئے اڑا دیے جاؤ گے. تو اب تو منسٹرز کو بھی ایسے لیٹرز آ رہے ہیں. اچھا طالبان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ نہیں، ان کی طرف سے جو ہے وہ کہہ دیا گیا کہ نہیں ہمارا لیٹر تو نہیں ہے. اچھا پھر کس کا لیٹر ہے؟ کیونکہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ لیٹر آیا ہے. اور پھر بیرسٹر سیف ترلے منتیں کر رہے ہیں. ان کی جو یہ چلی ہے ٹاک، اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ریکویسٹ کرتے ہیں طالبان سے کہ آپ اپنے لوگ بلا لیں پلیز، خدا کا واسطہ ترلے منتیں ہم کر رہے ہیں، آپ بلا لیں. آپ نے یہاں پر کیا طالبان بھیج دی ہیں، ان کو واپس بلائیں آپ. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ تو جو ہماری ہوئی تھی کنورسیشن، یعنی کہ جو ٹاک ہوئی تھی، جو معاہدہ ہو رہا تھا، اس میں بڑے لیجیٹمیٹ لوگ شامل تھے، یہاں کے نمائندے شامل تھے، اور ایسی کوئی سچویشن نہیں تھی. اچھا پھر انہوں نے ایک اور بات کہی. ان کا کہنا یہ تھا کہ ہم نے یہ نہیں بلوائی، یعنی یہ جو بات کہی جا رہی ہے کہ یہ اندر کی کوئی ہے کارستانی اور خود سے ہی طالبان بلوا لیے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. اچھا یہ بات اس لیے کی جا رہی ہے کہ KPK میں خان صاحب کی حکومت ہے اور فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ PMLN کی ہے، تو وہ امپورٹڈ حکومت کہتے ہیں جس طریقے سے. اسی طرح ہو سکتا ہے کہ انہوں نے یہ باتیں کی جاتی رہیں کہ جی یہ جو اچانک سے آ گئے، تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ گورنمنٹ کو ٹف ٹائم دینے کے لیے جو ہے وہ کال کر لیا گیا ذرا آ جاؤ، تھوڑا ذرا دہشت پھیلا دیں تاکہ لگ پتہ جائے ان کو. تو بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہیں جی اب یہ والی باتیں بھی سب باہر جا رہی ہیں خبریں. تو یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے نا. ہم خود یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو میچز ہونے ہیں وہ کینسل نہ ہوں، اور انڈیا نے جب پہلے سے ایک شیڈیول ہے تو پھر اس وقت ایسے نہیں کرنا چاہیے. تو ہم تو کہیں گے نہیں کرنا چاہیے، لیکن پھر بھائی ان کی طرف سے تو یہی کہا جائے گا کہ ہم کیسے آئیں، ہمیں تو جان کا خطرہ ہے. اچھا جب وہ یہ کہیں گے ہم جتنا مرضی بات کر لیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، ہم ان کو جتنا مرضی کنونس کرنے کی کوشش کریں. یہ جو میں نے باتیں کی ہیں نا، یہ تو میں نے ویسے ہی بات کی نا کہ ٹھیک ہے للکار دیں، اوکے ہوتا ہے اس طریقے سے. ہماری طرف سے بھی ایک للکار چلے گی، خوش ہو گئے آپ لوگ. ویسے بھی جو ہے وہ غیرت کے نام پر اور اس طرح للکارنے کی تو ہمیں عادت ہے، بچپن سے ہی ہمیں سکھایا جاتا ہے. تو وہ غیرت کے نام پر للکار چل رہی ہے، لیکن اس کا کیا اثر ہوگا؟ بات یہ کہ کیا یہ سب کہنے سے اثر ہوگا؟ میں دیکھ رہی تھی کہ شاہد آفریدی نے ایک بڑی اچھی سٹیٹمنٹ دی، اور انہوں نے کہا کہ جس طریقے سے PCB نے، کیونکہ PCB نے پہلے ایسے کوئی بات نہیں کی، ابھی بھی یہ جو بات کی نا ٹٹ فار ٹیٹ کے، وہ ظاہر ہے کہ آخر میں تنگ آ کے یہی کہیں گے، لیکن یہ بات زیادہ لوگوں کی، یہ جو للکاریں ہیں نا غیرت کی، وہ لوگوں کی طرف سے آ رہی ہیں، پبلک کی طرف سے، ان کی طرف سے نہیں آ رہی. یا پھر یہ کہ جو ڈیبیٹ میں ٹیلی ویژن پر آ رہے ہیں لوگ اس طرح کے سیلیبریٹیز، وہ یہ والی بات کرتے ہوئے نظر آئیں کہ یہ ڈیفینسو ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن ذرا آپ گہرائی میں جا کے سوچیں کہ ڈیفینسو ہونے کی ضرورت کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ کام آپ کو ہے، کام ہمیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں کرکٹ جاری رہے. سب سے بڑی بات یہ کہ ہمیں اپنے اندر کی یہ جو ہے نا، سب سے پہلے ہمیں دہشت گردی ختم کرنی پڑے گی. اجازت دیں، دوبارہ ملاقات ہوتی ہے.